اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام قول من رب الرحیم. سلام علی نوح فی العالمین. سلام علی ابراہیم. سلام علی موسیٰ و ہارون. سلام علی آل یاسین. سلام علی والمرسلین. والحمد للہ رب العالمین. والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ابو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام على اہل بیت طیبین الطاہرین معصومین مظلومین اولین والآخرین آلین. والصلاة والسلام علی صراط المستقیم. هدی المتقین. امام مبین. کتاب مبین. شاہد مبین. نور مبین. سلطان مبین. عین الیقین. نبائے عظیم. واہو علی العظیم. صلوات. صل على محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ الْمَلَائِكَةُ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ. خلقنا من تراب. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات کو ایسے قائم کریں کہ قائم آل محمد آپ پر راضی ہو جائے. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ صلوات وہ کام ہے جو اللہ اور اس کے ملائکہ بھی کرتے ہیں. واہ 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 واہ. اللہ دو ہی تو کام کرتا ہے. جی جی سبحان اللہ. اللہ دو ہی کام کرتا ہے. واہ واہ واہ. بقایا کوئی کام اللہ نہیں کرتا. واہ. یا آپ کارخانے کے مالک ہو تو کیا آپ خود کام کرتے ہو؟ جی نہیں.
वहाँ इंजीनियर रखे हुए हैं, वहाँ कारीगर रखे हुए हैं। वाह वाह अल्लाह की कबीना कायनात का निज़ाम है, वाह, उसके वाह। कुछ वजीर हैं, कुछ सफ़ीर हैं, वाह वाह कुछ खलीफे हैं। अली अली आयत जो अभी आपके सामने आप लोगों ने सुनी, जी जी अहले बज़्म रिंदानम में आपका जी जी वाह अली अली आना बहुत अच्छी बात है। अली टाइम निकाल कर आए। आओ बेटा जी, बिस्मिल्लाह, लगे हो सलवात का अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इरशाद खुदाबंदी है। अभी हर मैंने जो भी लफ्ज़ सलाम में पढ़ा वो कुरान की आयतें हैं, वाह वाह आपके सर से गुजर गई हैं। मैंने क्या क्या कह दिया, जी एक एक अल्फाज जो मैंने कहा है, ओ हो सुल्तान मुबीन, किताब मुबीन, नूर मुबीन, ऐन अल-यकीन, दर कला वाह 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 नबाए अजीम, अली वो अली अल-अज़ीम, अली सिरात वाह वाह अल-मुस्तकीम। वाह सब आयतें हैं कुरान की जो मैंने जी आपके अली मौला जी जी वाह वाह मेन जो हमारा आज का मौजू है, खिलाफत पर मौजू। जी वाह आयत आपने कई बार सुनी है, जी जी इन्नी जाइलन फिल अर्ज़े खलीफा। बेशक बच्चे बच्चे ने सूरत अल-बकरा के पहले पारे में ये आयत नंबर 29-30 से शुरू होता है। ये जी जी 30 से 7-8 आयतों में ये बाब आदम का एक किस्सा इसमें बयान है। अली जी जी तो बाद में आगे कह रहा था कि गौर जो करना है, गौर करना है, वाह वाह कुरान को पढ़ना नहीं है, जी पढ़कर इसको फॉलो करना है, अली फॉलो करके अपने ऊपर इसको तारी करना है, अली जी जी कुरान के कानून को अपनाना है। वाह वाह अल्लाह क्या फरमाता है, अहले मोहल्ला क्या फरमाते हैं। जी जी दर कला वाह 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 अहले मोहल्ला जी क्या कहते हैं, जी अल्लाह क्या कहते हैं। अली हम बात वो करेंगे जो अल्लाह फरमाता है, वाह वाह बेशक किसी मजहब की, किसी फिरके की नहीं, जी जी क्योंकि आपको पता है ये बज़्म रिंदानम है। वाह, वाह वाह अली अली आओ बज़्म रिंदानम में इसरार खुलते हैं, दर कला आओ बज़्म रिंदानम में इसरार खुलते हैं, जहाँ 1 2 3 नहीं अली 14 मिलते हैं। वाह वाह जी। वाह बेशक अली वाह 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 अली तो जो है जी बात जी जी कि सर से उसको कुरान को जो भी पढ़ता उसको गुजार देता है। अल्लाह को सब मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। ओहो वाह इब्लीस अल्लाह को मानता था, अल्लाह को मानता है, लेकिन अल्लाह की नहीं मानी, जी बेशुमार की नहीं मानी। बोलते रहो आप मेरे साथ, बोलते रहो, मैं आपको बता दूंगा। अगर चुप रहोगे तो मैं भी वाह वाह छुपाऊंगा। अली अली अल्लाह को मानता है, जी जी अल्लाह की नहीं मानता। ओहो पता चले अल्लाह की माननी, अली वाह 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 जी जी क्योंकि अल्लाह को तो वो मान रहा है, फिर भी लानत है। ओहो माना किसको नहीं इब्लीस ने, अली अल्लाह की बात। अली वाह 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 अल्लाह के वाह, हुक्म वाह, को नहीं माना, अल्लाह के अमर को नहीं माना। जी अली अली इरशाद खुदाबंदी के, ऐ मेरे हबीब, अली जी ऐ मेरे हबीब, ऐ मेरे मुस्तफ़ा, वाह वाह ऐ मेरे रसूल, वाह वाह जी, ऐ मेरे नबी, ऐ मेरे प्यारे, जी याद कर, याद कर। याद उसे कराया जाता जो उस दौर में मौजूद हो। अली अली जी जी वाह वाह ऐ मेरे हबीब, याद। अच्छा जी, उनको भी कह रहा है, अल्लाह तुम्हें भी कह रहा है। अली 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 दर कलंदर दर कलंदर वाह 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 अल्लाह जी जी तुम्हें भी कह रहा है, अली वाह, ऐ रसूल याद करो, याद करो, और इनको भी याद कराओ, ओहो वाह इनको भी याद करो, वाह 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 अली अली इनसे भी कह दो इनसे अली भी अली वाह वाह याद करो जब तेरे परवरदिगार ने मलाइका से कहा था। अली अली
इनसे तू भी कह दे कि देखो मेरे अल्लाह का तरीका क्या है। वाह वाह अल्लाह तरीका बयान करने लगा है कि जमीन पर खलीफा कैसे बनता है। अली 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 वाह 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 क्योंकि कुछ लोगों का जमीन पर अकीदा है कि रसूल पाक ने कहा तफसीर जिद्दी मर्जी मेरे बाद जिन्हों मर्जी बना लेना। ये खिलाफत वो मनसब है जो पब्लिक नहीं बना सकती, ना नबी भी नहीं बना सकते, ना फरिश्ते बना सकते, क्योंकि आयत जब पहला कानून नाफिज हुआ अल्लाह का, जी जी वाह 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 अज़काला रब्बों का अल मलाइकात इन्नी इन्नी जाइलन फिल अर्ज़े खलीफा, मैं जमीन पर खलीफा बनाने वाला। वाह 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 बेशक। ऐ अरे रसूल याद करो उस वक्त को, यानी तो वही था ना जब ये बात हुई थी। वाह वाह अली। वाह ये वाह भूल गए हैं क्या? ओ हो याद करो, इनको याद कराओ जब तुम्हारे परवरदिगार ने कहा था इन्नी इन्नी मैं, वाह शक यानी तुम नहीं, अली तुम नहीं, आहा तुम नहीं, तुम ओ नहीं, हो मैं अली फरिश्ते भी नहीं, वाह वाह अली वाह अली फरिश्तों को भी इख्तियार नहीं अल्लाह का खलीफा बनाने का। ओ हो इन्नी जाइलन फिल अर्ज़े खलीफा, बेशक मैं अल्लाह जमीन पर खलीफा बनाने वाला हूँ। अली अली बोलते रहो जी भाई। जी अली वाह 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 हाथ यहाँ से यहाँ रखकर जी वाह वाह चौकस वाह कायम होकर, क्योंकि ये इश्क की नमाज शुरू हो गई। अली ये कुरान आपको सुना रहा हूँ, ऐसे मैं कोई ऐसी झूठी रवायत नहीं आपको सुना, ओ हो अली बड़ी बात सुनाऊंगा। अली। बड़ी गल है ना जी, जी वाह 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 बोलते रहना पिछों, वाह नमाज ताड़ी मैनू आउंदी नहीं कि अली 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 छोटी गल तो नहीं हो रही ना। ओ हो बात आपने कई बार सुनी है लेकिन सर से गुजार दी है। ओ हो मैंने कहा था इसको फिक्र करना है, अली इसको ततब्बर फिक्र करो। कुरान पर ततब्बर ये लोग क्यों नहीं करते, क्यों गौर नहीं करते? गौर करवाना है आपका। अली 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 वाह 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 डर वाह का याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा था जी मैं जमीन पर खलीफा बनाने वाला वाह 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 हूं। मैं, बेशक तुम नहीं। हाँ जी। वाह वाह ऐं तो नहीं मैं सुनावांगा जिवें तुसीं वाह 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 अली वाह अली अली ऐं जी सुनोगे। नहीं वाह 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 नाराए हैदरी अली वाह, वाह। मैं जमीन पर खलीफा बनाने वाला हूं। जी जी वाह पता चले खलीफा बनाने का अख्तियार सिर्फ अल्लाह को है। बेशक अली, बेशक, अली। वाह वाह गलत तो वाह नहीं कह रहा हूं। जी, अली, जी, बेशक। किसी बशर को या किसी फरिश्तों को भी अल्लाह मलाइका बड़े अशरफ हैं, जी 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 ओहो वाह, उनको भी नहीं कहा है फरिश्तों तुम बना लो यार जिसको चाहते हो। ओ हो अली, अली। जिन्नात भी थे जिन्नो तुम बना लो यार जिसको चाहते हो। ना अली अली ओ हो वाह कानून क्या बताया अल्लाह वाह ने? वाह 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 भाई ये कोई मैं- ऐसे वोटिंग से नहीं होता। जी जी अच्छा खलीफा वोटिंग से नहीं होता। ओ वाह हो, वाह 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 ओह, वाह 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 अली, अली अली कुरान में वोटिंग से नहीं होता, अली इलेक्शन से नहीं होता। हाँ जी एक तरफ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਵੋਟ ਬਹੁਤੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, हाँ जी ਜੇ VOTING ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਬਾਬੇ ਆਦਮ ਵੱਲ ਤੇ ਵੋਟ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ओह ਇੱਕ ਵੋਟ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸਿਰਫ, अली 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 ਤੇ 5 ਵੋਟ ਨੇ ਉਹ ਇਸਮਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ, अली अली 6 ਵੋਟ ਨੇ ਬਾਬੇ ਆਦਮ ਕੋਲ। अली अली कितने? दर कलम अल्लाह साईं बादशाह ओ पैंतन पाक, ये जिनकी वजह से उसकी वो इज्जत हो रही है। वाह 5-6 वोट, जी जी उधर करोड़ों खरबों फरिश्ते। मैंने एक दिन तादाद आपको बताई थी ना कितनी है, ओह जमीन पर कितनी, आसमान पहले आसमान में वो वाह वाह कितनी। वाह दर कंप्यूटर आपका खत्म हो जाए, कितने फरिश्ते हैं अली जिसमें जबरील भी है, इसराफील भी है, कलकाइल भी है, शुरफाइल भी है, दरदाइल भी है, लुम्माइल भी है, अदराइल भी है। अली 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 किसी को जरूरत नहीं हुई आगे। हाँ कुछ उन्होंने बोलने की कोशिश की कुछ, जी जी और जी खलीफा बनाना तो तुसी सानू बनाओ। हाँ जी अच्छा देखो खिलाफत कैसी है, फरिश्तियां नहीं छोड़ ओ दर कलम बंदे तो बंदे, इंसान तो इंसान। मेरा भाई खिलाफत की ऐसा खिलाफत का ओ वो, हो क्योंकि हर चीज पर हुक्मरानी है। फिर लर्दे खलीफा ओ हो मैं जमीन पर बनाने वाला। अली अली वाह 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 किसी का अपना अकीदा होगा,
کہ محلے دار بناتے رہیں. میں تو قرآن کا عقیدہ اللہ کا بیان کر رہا ہوں, کسی کو اچھا لگے ٹھیک ہے. کہ ہمارا مذہبی فرقے سے تعلق نہیں, کلندری آدمی بزم رندانم سے ہمارا سکھی وسنا جے تو چاہنا ہے میرے غالبہ اس جہان اندر, آ رندہ دی بزم وچ آ بہ جا. اتنے بیٹھتے نہیں خاک سار آ جا. مٹی والے تراب والے لوگ بیٹھتے ہیں, جو ترابی ہیں وہ بیٹھتے ہیں. میں زمین پر خلیفہ بنانے والا, عقیدہ ایسا ہونا چاہیے. اچھا جی, یہ 73 فرقے کیوں بنے؟ اسی وجہ سے بنے, یہی رفڑ ہے 73 فرقے. جی جی. خلیفہ کون بناتا ہے؟ قرآن کے مطابق اللہ. اب حضور کی حدیث اگر اس کے خلاف ہوگی تو وہ حضور کی حدیث نہیں ہوگی. کہ اگر حضور نے کیا میرے بعد جنوں مرضی بنا رہا ہے, چیلنج ہو گیا نا آیت نو. آیت کو چیلنج ہو گیا. جی جی. کہ نہیں ہو گیا؟ جی جی. چیلنج ہو جاتا نہیں, اس کے قرآن کے مطابق حدیث ہوگی. بے شک. وہ آگے جا کر کھلے گی کہ رسول دے کر گیا کہ نہیں دے کر گیا. وائنڈ اپ ہمارا وہیں پر ہوگا جا کر. کیونکہ ابھی میں سٹارٹ بتا رہا ہوں, خالق کی جب کائنات کا نظام شروع ہوا تو خلیفے کے بغیر نظام نہیں چلایا اس نے. پتہ چلے نظام چلانے کے لیے خلیفہ چاہیے. چکی چلانے کے لیے کوئی چکر دھاری چاہیے. اس گول چکی نے 4 کان. کوئی ہیں جو اس چکی کو چلا رہے ہیں. ہر اللہ تو بادشاہ ہے بے پرواہ, کیا وہ ایسے کام کرے گا؟ اللہ تمبو کو ناتا بچھائے گا, اسی بیاواں تو نہیں بچھاؤندے بندے بھی. کتنا انتظام ہے جی آپ کی جانچ کا؟ اس نے کہا جی اتنا. جی اچھا جی 2000 کا 5000 کا ٹھیک ہے, اتنے یہ کرسی ہیں, اتنے یہ سارا. اچھا جی جی جی. خالق نے اپنا جب یہ نظام بنایا تو انی جائلن فی الارض خلیفہ, میں نے زمین بنائی, باغ بنائے, سمندر بنائے, دریا بنائے, یہ سب کچھ بنایا, اس کے اوپر ایک خلیفہ سردار بنا. اللہ تو جو سردار ہے بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں یہی تو بتانا چاہ رہا. اچھا جی, یہ اللہ کہے نا اے میرے حبیب کہہ دو ان سے میں اللہ ہی کافی ہوں, تو یہ اوکے. اگر کوئی کہے نا میرے لیے اللہ ہی کافی ہے تو ابلیس ہے جنہیں کیا. دیکھو گل ایک ہی ہے. اللہ کہے تو کہے, اس میں کتنا فرق ہے. جنہوں اللہ نہ کہے, جنہوں اللہ کہے نہیں یہ بھی ہے, وہ کہے نہیں بس تو ہی ہے, اوتھے لعنت ہے. لفظ کوئی رسول کہے میرے لیے اللہ ہی کافی. کافرو اگر تسی منو اللہ نہیں مانتے رسول تو میرے لیے کفا باللہ شاہد کا. میں کہہ دو میرے حبیب سورت رات دی آخری آیت, اے میرے حبیب کہہ دو اگر تم مجھے رسول نہیں مانتے ہو تو میرے لیے اللہ ہی کافی. اللہ رسول کے لیے کافی. اس کے اچھے تعلقات ہیں اس کے ساتھ, وہ کرپشن نہیں کرتے نا, وہ دھاندلی نہیں کرتے. میرے فی الارض خلیفہ, انی جاعلن فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں, بادشاہ بنانے والا ہوں. بائبل میں ارشاد, کیونکہ پوری داستان پھر بائبل میں ملے گی آپ کو کہ ہم نے آدم کو اپنی شبیہ پر بنایا. بائبل میں لفظ ملیں گے, یہ قرآن میں نہیں. قرآن میں من روحی, جب میں نے اپنی اس کے اندر روحی داخل کر دی جی, شبیہ پر بنایا. اور چوپاہے, ہوا میں اڑنے والے پرندے, رینگنے والے جانور, ہواؤں پر, سمندروں پر, کشتیوں پر, اس کو میں نے اختیار دی. میں بھی مختار, یہ بھی مختار, یہ بھی مختار, میں بھی مختار. انی جاعلن فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں. اچھا اللہ کہندا میں بناتا ہوں. میں کس کی مانوں بھائی؟ اللہ کی مانوں کہ اہل محلہ کی مانوں؟ مجھے کس کی مانے؟ اللہ. جو چیلنج کرے اس آیت کو وہ قرآن کا منکر. قرآن کا منکر. میں بناتا ہوں, بناؤں گا مٹی سے. خلق من ترابن, ہوگا ترابی,
ਵਾਹ ਖਲੀਫਾ ਹੋਏਗਾ, ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਤਰਾਬ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਹੋਏਗਾ। ਅਲੀ ਅਲੀ मट्टी का बनाऊंगा ਵਾਹ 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 जी। ਵਾਹ माटी का फरिश्तों ने कहा खलीफा बनाना तो हमें बना, ਓ ਹੋ ਅਲੀ ਅਲੀ वाह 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 हम तेरी इबादत करते हैं, ਓ ਹੋ ਹੋ हम तेरी पूजा करते हैं, ओहो। हम तेरी तस्वीर दिन रात करते हैं। ਓ ਹੋ ਹੋ बिल्कुल ਓ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਲੀ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋ ਪੁਰਾਣੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਜਾਣਨ ਵਾਲੇ, ਪੁਰਾਣੇ ਤਲੁਕਾਤ ਵਾਲੇ, ਤੇਰੀਆਂ ਇਬਾਦਤਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਸੱਜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਖਿਲਾਫ ਜਨਾਬ ਬਣਾਣਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾਓ। ਓ ਹੋ ਹੋ अल्लाह कहता तुम नहीं जानते, ਅਲੀ यहाँ पे इबादतों की बात नहीं है, जी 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 यहाँ पे तस्वीरों की भी बात नहीं है। वाह वाह, अली। खलीफे वाह, की वाह, खूबियाँ वाह, क्या वाह। हैं? ਓ ਹੋ ਹੋ उनका ਵਾਹ खूबियाँ तो हम में हैं, ਵਾਹ हम नूर के भी हैं, ਅਲੀ इबादतें भी करते हैं, सीनियर भी हैं, ये भी बना है, हाँ ਓ जी। ਹੋ अली अली ਅਲੀ ये भी बना है, जी हम सदियों से हैं, वाह, वाह, ये भी वाह, बना है, हम वाह, इससे वाह, सीनियर हैं, ये जूनियर है। जी क्या खूबी है इसमें? ਅਲੀ ਅਲੀ वाह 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 अली वाह अली वाह वाह अली उसने कहा ये इसमें खूबी पता, ये इल्म में तुमसे ज्यादा है। ओ वाह वाह शायरे हैदरी किसमें जी? इल्म ये इल्म में तुमसे ज्यादा है। ये पॉइंट याद रखना कि यहाँ पर जीत किस बात की, इल्म खूबी क्या बयान की? इल्म एक तो मट्टी का बनाऊंगा, जी एक इल्म में सबसे ज्यादा होगा, वाह वाह अली। खलीफे की खूबी के जिसका इल्म सबसे ज्यादा होगा, बेशक। सबसे ज्यादा जो इल्म रखने वाला होगा, वाह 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 वो खलीफा होगा। निशानियां वाह, बता दी वाह, दो, वाह, एक वाह, तो वाह। मट्टी का तराब का होगा, वाह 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 अलग का नहीं होगा। जी जी वाह वाह अली, वाह, अली। वाह। अच्छा जी, अलग और तराब खलकत में फर्क है। जी अलग पानी है, हाँ जी सूरत अलग, हाँ जी जी खलकला इंसान में अलग, मैंने जी। तुम्हें अलग से पैदा किया। हाँ जी आदम को अलग से पैदा नहीं किया, हाँ। आदम को तराब से पैदा तराब। किया, वाह वाह, वाह। वाह मट्टी पाक से खलक किया उसने। अली वाह, वाह। हाँ जी इसीलिए तो सजदा हो रहा है, अली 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 ओहो वाह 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 इसीलिए तो सजदा हो रहा है। बेशक। खैर उन्होंने कहा जी हमें बना, इसमें क्या खूबी है? उन्होंने कहा इसमें इल्म तुमसे ज्यादा है। उन्होंने कहा, जी इल्म तो हमारे पास भी है। हाँ जी दर वाह फिर वाह, वो वाह, जवाब वाह, आया, ओहो बहस गुरु के नाल हो रही हो, ओहो इल्म तो हमारे पास भी है। ओहो बादशाह ने कहा अच्छा, इन्ना कुम तुम सादिकून, अगर तुम भी सच्चे हो, तुम भी सदीक हो हो, हो ओहो हो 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 तुम भी सदीक होने का, सच्चे होने का दावा करते हो। वाह ओहो, अली इन्ना अली कुम तुम सादिकून, अली अगर तुम भी सादिक हो, सादिक अली हो। अली अच्छा अली, तो अली। बताओ वो आसमाए कौन से? दर कलंदर वाह वाह क्लास लग गई, कायनात में स्लेट लग गई। अली बताओ ये आसमाए कुल्ला कौन से हैं? अली तमाम फरिश्तों ने आसमाए की तरफ देखा, जी जी इसमों की तरफ देखा। वाह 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 अली अली कुछ इसम है अरे आसमाए वाह, हुस्ना, वाह वाह कुछ कलमात हैं जो माफी के लिए भी आदम ने अपने अरे, पास दीवार से दर कि जिनके कलंदर। वसीले से मुझे ओहो, माफी वाह मिली। वाह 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 अली कुरान इशारे दे रहा, अली वो आसमाए कौन से हैं, वो नाम कौन से हैं? अली अली वाह वाह कहा फरिश्तों, इन्ना कुम तुम सादिकून, अगर तुम सदीक हो तो बताओ वो नाम कौन से हैं? तमाम फरिश्तों ने फोकस किया होगा, अली तमाम फरिश्तों, अली कुल्लो मलाइका थे, कहा फरिश्तों ने, सब ने कहा हाँ जी ला इल्मों का, अली दर ओहो वाह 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 नहीं जानते वाह वाह अली अली हम तालिब इल्म हैं, तालिब इल्म अली अली हम स्टूडेंट्स हैं। अली जितना का आपने हमें पढ़ाया है, अली ऐ खुदा जितना आपने हमें इल्म दिया, हमें तो सिर्फ उतना ही आता जितना तू सबक ਦਿੱਤਾ ਹੈ। बेशक ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਉਨਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਹੀ अली ਇਹ ਸਬਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਆਇਆ ਅੱਜ ਨਵਾਂ ਕੇ ਕਰ। दर कलंदर अली वाह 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 अब फरिश्तों को कुछ ਸਕੂਨ ਮਿਲਾ ਕਿ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਵਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੇਜ਼ੀਆਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਹੁਣ ਕੀ ਬਣੇਗਾ? अली तुम जवाब नहीं दे सके, जी ऐ आदम तू जवाब दे, हाँ जी वाह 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 तू बता ये कौन है? वाह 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 अली कुरान कहता है और जब आदम ने वो सारे नाम बता दिए, जी सब चीजों के नाम बता दिए, अली तर्जमा लिखने वाले ने लिखे हैं,
सब एशिया के नाम। सब अशिया के नाम, बेशुमार नाम। बस उन सब अशिया की चीज़ों के नाम बता दिए। अली मिसाल खरबूजा है, प्याज है, फलाना है, सब्जी है, जो भी कुछ है, ये ज़हन में ये रहा। नहीं बड़ी बात अहम शुरू हो रही। हाँ जी। वाह वाह। इमाम अली। सादक आले मोहम्मद जाफर सादक अलैहिस्सलाम से पूछा, बादशाह ये कौन सी इसम थे जो बाबे आदम ने बताए थे? वाह अली। वाह। कहा वो हम अहले बैत के पैतन पाक के इसम थे, अली वो लिखे हुए थे। वाह। कहा फरिश्तों ने कहा, ये इसम कौन थे? वाह, वाह, फरिश्तों ने कहा ला इल्मों का। कहा आदम तू बता। आदम ने कहा, अल्लाह ने कहा आदम तू बता। आदम ने इशारा करके कहा, पहले कहा, वाह वाह वाह। फरमाते हैं अंता अंता जी। महमूद, अली तू महमूद है, अली अली। वाह महमूद वाह है, वाह तू महमूद है, तू महमूद है। अली। वाह वाह वाह। हाजा मोहम्मद, अली ये मोहम्मद मुस्तफ़ा है। अली अली। अंता अली अल्लज़ीम, वाह। हाजा अली अल्लज़ीम। वाह वाह। दर अंता फातिर अल समावात वल अर्ज़, हाजा फातिमातुल ज़हरा। वाह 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 वाह। अंता मौसनैन, हाजा हसनैन। अली पैतन पाक के नाम बता दिए। कहा फरिश्तों सजदों में गिर जाओ। मैं ना कहता था जो मैं जानता हूँ, जो ये जानता है तुम नहीं जानते। दर कलंदर। अली अली। अली वाह वाह। वाह वाह वाह। मगर अबलीस ने कहा क्या मैं उसे सजदा करूं? हाय हाय। उसने कहा आप सजदों में गिर जाओ। ओहो इल्ला अबलीसा, मगर अबलीस अकड़ गया। उसने कहा क्या मैं उसे सजदा करूं जिसे तूने गंथनाती हुई मिट्टी से बनाया? मुझे तुमने आग से बनाया। खलकला मिन नार हाँ जी। व खलकला मिन तीन। जी जी। कहा है अबलीस तुझे किस चीज ने मना किया सजदा करने से? क्या तुम आलीन में से? ओहो। क्या तुमने ये जो आलीनों में से हो, तुम भी आलीन में से हो? अली की जमा है अली। सब अली का सब। अली अकबर भी जमा हो जाए, अली असगर भी जमा हो जाए, अली रजा भी जमा हो जाए। अली क्या तुम आलीन वाले हो? अली। क्या तुम ही होना जो हो नहीं आदम नु सजदा कर सकते ते तू ते करना? अली अली। वाह क्या तुम आलीन में से? उसने कहा नहीं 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 बादशाह वो बड़े लोग ने। अली कहने लगा नहीं नहीं वो बड़े लोग, अली। मैं इससे अफजल हूँ। वाह। खलकला मिन नार, जी जी। तूने मुझे आग से पैदा किया। वाह वाह। वह खलकला मिन तीन, इसको तूने मिट्टी से पैदा किया। अली। लिहाजा आग जो है मिट्टी से अफजल है। ओहो हो। उसने कहा अच्छा जी आदम 4 चीजों से बना था ना? जी जी। 5 चीजों से। हाँ जी। 5 चीजें। अबलीस ने ना मिट्टी पर इतराज, ना पानी पर इतराज किया। ओहो हो। आग, पानी, मिट्टी, हवा, रूह। इतराज किस पर किया? मिट्टी पर, मिट्टी पर। मट्टी पर। ओहो। तराब पर। ओहो। ओहो ओहो ओहो। तराब पर इनकार किया उसने। क्या मैं उसे सजदा करूं जिसे तूने मिट्टी से बनाया? ओहो। यानी ना पानी से दुश्मनी, ओहो हो। पानी से भी दोस्त, तीनों से हाँ जी। दुश्मनी, ओहो। 3 अनासर से दोस्त। दोस्ती, ओहो। 1 अनासर से दुश्मनी। हाय हाय हाय। नहीं समझेगा? ओहो हो। वाह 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 वाह। आग से भी प्यार क्योंकि खुद आग का है, ना हाँ उस जी। पर इतराज, हाँ ना पानी पर इतराज, अली। ना हवा पर इतराज, अली तराब पर इतराज। जी। अली। तीनों को मानता है, चौथे का मुनकर है, तराब का मुनकर है। ओहो। अली। पता चले जो तराब का मुनकर हो वो कल भी अबलीस शैतान था, वो आज भी अबलीस शैतान है। वो जो अबू तराब का मुनकर हो, उस पर लानत। तराब के मुनकर को अब तक माफी नहीं मिली, तो अबू तराब के मुनकर को माफी कैसे मिली? पहला अल्लाह ने तराब का खलीफा बनाया। वाह वाह। जिसका इल्म सबसे ज्यादा हो खलीफा वो होता है। वाह। खलीफा वो होता है जो तराब का हो। अली अली। अच्छा जब सजदा करो आदम को कहा तो क्या आदम को सजदा पहले नहीं था? जी। जब रूह उसके अंदर दाखिल की तो कहा सजदा कर। दर कलंदर। ऐ फरिश्तों जब मैं इसके अंदर अपनी रूह दाखिल कर दूं तुम सजदों में गिर पड़ना। हाँ जी। अली अली। दाखिल मिन रूही, वाह अब वो रूह समझनी क्या है? वाह वाह वाह। मैंने कहा ना फिक्र करना समझना। वाह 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 वाह। हाँ जी आयतें आगे भी वाह, वाह, आगे भी वाह, आपने वाह, सुनी। अली अली। रूह क्या है? जी जी। ओहो। जब मैं इसके अंदर अपनी रूह दाखिल कर दूं, वाह वाह। एक तो ये तराब का होगा, जी। अली। इल्म इसका ज्यादा होगा। वाह वाह। मैं जब अपनी रूह इसके अंदर दाखिल कर दूं, वाह। रूह क्या है?
सूरत बनी इसराइल की आयत नंबर 85 में इरशाद होता है, मेरे हबीब तुझसे ये पूछते हैं रूह क्या है, अली। कुल कह दो रूह मिन अमरे रब्बी, बेशक रूह मेरे रब का अमर है। अली मौला अली से पूछा बाबुल इल्म से, बादशाह ये अमर की रूह क्या है, अमर क्या है? फरमाते हैं रूह अमर है और नाहनु अमर अल्लाह। दर कलंदर वाह अमर अल्लाह। अली यानी जब आदम में मैं अली अली दाखिल कर दर कलंदर तो सजदों में गिर पड़ना, दर मौला मगर अबलीस ने नहीं माना। अली ओहो ओहो खलीफे की खूबियां क्या बताई? बेशुमार। इल्म सबसे ज्यादा होगा, हाँ जी तराब का होगा, जी तराब का होगा, जी इल्म सबसे ज्यादा सबसे होगा। जी पता चले खलीफा होता ही वो है जिसका इल्म सबसे ज्यादा हो। दर वाह वाह आओ वाह। आदम से लेकर अब तक वाह वाह अली देखो वो कौन है जिसने कहा सलूनी सलूनी, पूछो क्या पूछते हो। अली कोई जमीन के रास्तों से इतना वाकिफ, कोई जमीन के रास्तों से इतना वाकिफ ना होगा जितना मैं अली आसमानों के रास्तों से। पूछो क्या पूछते हो, तो पूछने वाले क्या पूछने लगे, या अली ये बताएं कौन कौन से बच्चे देते हैं, कौन कौन से अंडे देते हैं। जी। बड़ा मुश्किल सवाल लेकर आए। अली उन्होंने कहा हजरत अली फौरन हर चीज का सवाल जवाब दे देते हैं। वाह ऐसा जब सवाल लाओ कि सवाल लाओ जवाब सोचते सोचते सदियां लग गए। ओह तो सरकार सवाल है कौन कौन से बच्चे देते हैं, कौन कौन से अंडे देते हैं। सरकार एक कदम मस्जिद के अंदर एक बात तो यही से फरमाया जिसके कान बाहर हैं वो बच्चे देते हैं, वाह वाह। जिसके कान अंदर है वो अंडे देते हैं। अली दर हर कलंदर शय का इल्म। अली वाह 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 एक जगह पर फरमाते हैं ये सलमान चूंटियों का लश्कर देख रहे हो, मैं ये भी जानता इनमें नर कितने हैं मादे कितने हैं। अली अली वाह क्योंकि बाबुल इल्म है, सुभान बाबुल इल्म है। अली अली फिर आए कुरान में सूरत अल बकरा में चलते हैं, जी याद करो उस वक्त को, फिर कहना अल्लाह ए रसूल याद करो उस वक्त को जब हजरत शमाइल नबी से उनके सहाबा ने कहा था हमारे लिए खलीफा मुकर्रर कर जाओ जी अली जिसके हुक्म पर हम चलें, अली हमें बगैर खलीफे के ना छोड़। ओहो वाह वाह कौन कह लेंगे? हजरत शमाइल के जो शमाई के जो मानने वाले कि हमें बगैर खलीफे के ना छोड़। वाह वाह। अच्छा चंगे नहीं सी वैसे सुहाबी ओहो। ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾ ਦਿਓ। अली अली वाह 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 वाह। ਆਪ ਹमें ਬਣਾ ਦੇ। जी अली ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਐਡਾ ਇਤਬਾਰ। ਮੈਂ ਬਾਅਦ ਚ ਹਿਸਾਬ ਲੈ ਕੇ ਚੱਕਰ ਕੀ ਉਹ ਬਾਅਦ ਚ ਖੁੱਲੇ ਆ। अली ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੀ ਹਾਜੀ ਜਾਂ ਤੈਨੂੰ ਬਣਾਏਗਾ ਜਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜਾਂ ਮਾਈ ਹੈ ਦੋ ਚਾਰ ਅਸੀਂ ਮੇਨ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਵਾ ਕਿਹਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। अली अली ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਸੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਬਣਾਉਣਗਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਚ ਕੋਈ ਬਣ ਜਾਏ। अली ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਾ। हैदर ਕਹਿ ਦੇ बैठे बना दो। जनाब शमाइल ने उन्हें कहा ठहरो मैं नहीं बना सकता, मैं अल्लाह से राब्ता कर। अली अच्छा वहां भी क्या कहा इन्नी जाइलन फिल अर्ज़ खलीफा, मैं बनाने वाह, वाला वाह, वाह, हूं। यहाँ वाह, भी जब खिलाफत की बारी है नबी से उन्होंने कहा तू बना दे, नबी ने कहा नहीं मैं अल्लाह से पूछता हूं। अली ऐ मेरे मालिक वाह वाह इनको खलीफा बना दे। अली अली किसको बनाएगा? जिसे तू बनाएगा। वाह वाह अली वाह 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 वाह। ये है कुरान। दर हर दौर कलंदर में वो ही बात मिलती है, वाह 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 तू बना। वाह वाह। ओह नबी भी कह रहा मैं नहीं बना सकता। अली अली अच्छा नबी भी नहीं बना सकता अली ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਨਬੀ ਬਣਾ ਦੇਣ। बेशुमार बेशुमार कुछ लोगों का आज नबियों का बनाया हुआ, बेशुमार। हमारा अल्लाह का बनाया हुआ। अली हम जिसे मानते हैं जिसे अल्लाह बनाता अली अली है। खलीफा बना दे, कौन बनेगा? जी आवाज है इनको कहो तुम्हारे दरमियान अल्लाह ने दाऊद को खलीफा मुकर्रर किया। अली ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ 'ਚ ਦਾਊਦ ਸਭ ਤੋਂ ਘਟੀਆ ਬੰਦਾ ਸੀ, ओहो ਯਾਨੀ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚੁਰਾਵਾ ਸੀ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਚੁਰਾਉਣਾ। बेशुमार ओह ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਬਣਾਏਗਾ। अली ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਸੋਚ ਉਧਰ अली अली उनका जी तुम्हारे नजदीक अल्लाह ने दाऊद को खलीफा मुकर्रर किया है। अली दर कलंदर वाह वाह ਉਹ वाह ਬਾਲ ਅੰਦਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰੱਖੇ ਸੀ ਨਾ ਅੱਜ ਨਾ ਉਮੀਦ ਹੋ ਗਏ। वाह वाह ਇਹ ਜਨਾਬ ਨਾ ਇੰਜ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਖਲੀਫਾ ਬਣਾਣਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਜੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਣਾਓ। हाँ जी ਉਹੋ ਹੀ ਫਿਕਰੇ ਜੋ ओहो ਉਹ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹੇ ਸੀ, ओहो सेम वही फिक्रे वाह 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 खलीफा बनाना है तो हमें बना, हम सरदार हैं, हाँ जी ओहो। ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ हैं। हाँ जी बेशुमार ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ, बड़े बेशुमार ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਵੱਡੇ। ओहो। ਇਹ ਤੇ ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ।
یہ ساڈے تے حکمرانی کرے گا. ہاں جی اس میں تو ہم کوئی خوبی نہیں دیکھ رہے. اولاداں ساڈیاں زیادہ, مال ساڈے زیادہ, حویلیاں ساڈیاں, ڈنگر اونٹ ساڈے زیادہ, باغ ساڈے زیادہ. تے بیچارہ بکریاں چراؤن والا ہے. اس کو تو ہم اپنے اوپر کسی طرح سے اشرف نہیں مانتے. تمام لوگ کھڑے ہو گئے, تمام سردار کھڑے ہو گئے. قرآن چل رہا ہے, حدیث نہیں سنا رہے. سورۃ البقرہ ہی چل رہی ہے. علی علی ٹھیک ہے جناب, سلوات قائم کریں. داؤد میں کیا خوبی ہے؟ جی انہوں نے کہا مالے کی ہن خوبیاں پوچھن ڈے جی تے تو ہی دس, میں واہ نہیں واہ دس. واہ واہ. اچھا ان سے کہہ دو کہ اگر داؤد کے پاس دولت یا اولاد جی یا قبیلہ لشکر نہیں تم سے زیادہ, اگر یہ مال و زر سب کچھ نہیں ہے, جی جی اس کے پاس علم اور طاقت تم سے زیادہ, علم اور طاقت. آدم کی طرح علم پر جیتا, یہاں پہ طاقت بھی آ گئی, پاور, بلوان. پلوان بھی انہیں کیا ہے, بلوان, باہو بل انڈیا میں جس کو کہتے ہیں, جی جی طاقتور. ان کا یہ بل طاقت سے تم سے زیادہ, علم میں تم سے زیادہ ہے. جانتے سن کے گل ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی کوئی ہور نشانی دسو, یہ نال اسی پورے نہیں ہوندے. انہوں نے کہا ڈانگ ہے. جی ڈانگ کتنے کتنے کام, ڈانگ ڈانگ کتنے کتنے کام آ رہی. انہوں نے کہا ڈانگ ہے, اللہ نے کیا جی ہو اے ڈانگ ہے تے انہاں دے قد دے نال اے سوٹا ویچو. واہ واہ. جہدے قد دے مطابق سوٹا ہوئے گا وہ خلیفہ بنے گا. ہزاراں بندے کھلوتے نے, سرداری بھائی ہیں. تن پتہ جدوں الیکشن ہوندے نے کنے میں بھی کھلوتا ہے جی, وہ بھی کھلوتا ہے, وہ بھی کھلوتا ہے, لسی والا بھی کھلوتا ہے, سائیکل سارے کھلوتے ہیں, سائیکل والا بھی. انہیں خلیفہ بننا ہے جناب, ہر بندہ چانس دے اوتے. جی جی تعلقاتاں دی بھی بیس تے ادھر ادھر بھی سارا کچھ. جڑے توحفے بھی دیندے سن نکے وڈے, جی جی بڑے بڑے نکے نکے, جی وہ بھی وچ ہی. جی پہلے تو گل ہے سوٹا جدے برابر آئے گا. دوسری گل ہے تابوت سکینہ جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے اپنے کاندھوں پر. تابوت کو فرشتے اٹھائے ہوئے لائے, تابوت سکینہ. کیویں مالک دا ذکر, کیویں کسی نو پتہ بی بی پاک سکینہ دا کیویں ذکر ہے. قرآن چ کہندے نا ہر شے کا ذکر ہے, ہر اکبر ہر اصغر کا ذکر ہے. ہم نے اس قرآن میں ہر اکبر ہر اصغر کا ذکر ہے. اگر علی اکبر کا, علی اصغر کا نہیں, سکینہ کا نہیں, تو پھر کس کا ذکر ہے؟ ایسے اللہ باتیں کرتا ہے. تابوت سکینہ اٹھائے ہوئے فرشتے, پتہ چلے تابوت اٹھانا فرشتوں کی سنت ہے. تابوت اٹھائے ہوئے فرشتے کاندھوں پر, جس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کی نشانیاں ہیں. موسیٰ کی نہیں, آل کی جی آل کی جس میں نشانیاں. پتہ چلے تابوت سے, تابوت میں آل کی نشانیاں, جس کے پاس وہ تابوت سکینہ آئے گا, فرشتے اٹھائے ہوئے لائے. یہ سوٹا جس کے قد کے مطابق ہوگا. جناب داؤد کے ساتھ وہ سوٹا پورا ہے, کسی کے ساتھ کچھ چھوٹا ہو جائے کہ بڑا ہو جائے. حالانکہ 2-4 بندیاں دے پورا ہو جانا ہے, ہزاراں بندیاں جو کسی دے بھی سوٹا پورا نہیں آ رہے. جناب داؤد دے سوٹا پورا ہے. بادشاہ مقرر ہو گئے نے, اللہ نے بنا دیتا ہے. پتہ چلے اللہ ہی بناوندا ہے. یہ شاید جی بھی اللہ ہی بناوندا ہے, بابے آدم نے بھی اللہ ہی بناوندا ہے. ہن کہندے جی ضروریت نہیں ہوندی انہاں دی کوئی. کچھ لوگاں دا بھی عقیدہ باغی گروپ دا, جڑے سنت رسول تے نہیں چل رہے, اپنی ایک بنانی چاہ رہے ہیں. میں سنت رسول سنا رہا تھا. سنت رسول ہوئے جڑی قرآن دی سنت ہے. یہ میرا حبیب اپنی طرف سے کلام ہی نہیں کرتا, میں اللہ وہی بھیجتا ہوں, یہ وہی سے بات کرتا ہے. جو رسول فرمائے وہ قرآن,
در وہی کلندر حدیث واہ بے واہ شک۔ وہی قرآن واہ واہ میں نے 2 آیتیں آپ کو سنائی جی سورۃ البقرہ کی جی جی اب سورۃ آل عمران کی علی علی واہ واہ۔ واہ ان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوح واہ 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 جیسے میں نے آدم کو ان اللہ واہ انی واہ، جاعلن فی الارض خلیفہ واہ داؤد کو بھی میں بے شک آدم کو بھی میں پھر اوہ۔ اتنے دس رہا پھر کیسے لڑی چلی جی واہ کسی نے کہا یا علی آپ کو لوگ چوتھا خلیفہ مانتے ہیں اوہ در یہ کلندر بات صحیح ہے سرکار نے فرمایا ہاں بالکل یہ بات ٹھیک ہے علی علی جی جی واہ واہ ان واہ کا سرکار ذرا تعداد تے پھر دس دے واہ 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 ان کا پڑھ قرآن علی ان اللہ اصطفیٰ آدم جی واہ و نوح واہ پہلا خلیفہ کون آدم و نوح دوسرا خلیفہ کون نوح نوح ہاں جی و آل ابراہیم وآل تیسرا خلیفہ کون آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین علی در کلندر واہ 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 اللہم صلی علی محمد آل محمد ان اللہ واہ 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 ان اللہ واہ میں جی میں تم نہیں او ہو میں ہی جھگڑا ہی مذہب علی کوئی تم نو منتے پے نے جی تسی جنوں مرضی بنا لو لیکن میں جنیاں آیتاں چل رہی ہیں یہ اللہ ہی بنا رہے ہیں علی مینوں علی ایک آیت ثابت کرا دینا جی کسی نبی نے اپنے کولوں بنایا علی علی پروردگار دی قسم واہ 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 بے شک اپنا وسیع اپنی مرضی نال کسی نے بنایا اوہ علی اللہ کو ہی منگیا ہے واہ آؤ ایک اور میں آیت آ گئی میرے ذہن چ پھر قرآن میں ہی جی یاد کرو جب موسیٰ کو تیرے رب نے کہا علی کہ جاؤ فرعون نے زمین پر سر اٹھایا ہے لڑو اس سے جا کر جی تو اس نے کہا میرے مالک میں نے ان کا بندہ مارا ہوا ہے میں نے ان کا بندہ قتل کیا ہوا ہے میری زبان کی لغت بھی ٹھیک نہیں ہے میں خطاب بھی صحیح نہیں کر سکتا ہوں تو آپ میرا کوئی مددگار علی علی میرا کوئی وزیر من وزیری واہ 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 من اہلی او ہو من وزیری واہ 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 دعا حضرت موسیٰ دی علی واہ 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 علی حدیث کو علی یاد رکھنا رسول اللہ نے فرمایا یا علی حدیث بخاری علی مسلم واہ. ترمذی بخاری واہ بڑیاں واہ ریچ واہ حدیث واہ علی. واہ یا علی علی بخاری شریف انتا منی و آنا من کا بے شک یا علی میں تو مجھ سے ہے جی میں تجھ سے ہوں واہ واہ پھر اسی حدیث بخاری میں واہ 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 یا علی تیری مجھ سے وہی نسبت ہے جی جی جو موسیٰ کی ہارون کے ساتھ تھی. در مولا جو موسیٰ کی ہارون کے ساتھ تھی. علی علی یا میں موسیٰ ہوں تو ہارون ہے یا تو انتا منی مانا من واہ کا جو واہ مجھے واہ تو واہ ہے واہ تو واہ موسیٰ ہے میں ہارون ہوں میں موسیٰ ہوں تو ہارون علی حدیث علی نو ذہن چ رکھنا جی جی موسیٰ نے کیا کہا اللہ نے کہا لڑائی کرو جا کر جی تے اللہ نال نہیں گا جس کہہ رہے ہیں نہیں اللہ جو کہہ رہے جا تے کی اللہ نال نہیں گا علی علی واہ اس کے واہ باوجود موسیٰ کھلو گیا نے کہا جناب علی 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 ٹھیک ہے پر مینوں انہاں دا میں بندہ ماریا قتل کیتا ہے میری زبان سے بھی لگن نہیں مینوں ایک وزیر چاہیے ایک ناصر مددگار چاہیے ایک مددگار چاہیے جڑا میری مدد کرے علی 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 ڈنڈی پٹی بھی ٹھیک سجے کھبے ہو واہ جائے واہ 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 کیونکہ گل کرنی نال کمانڈو بھی چاہیے ہاں، گلے در گل نہیں کرنی جی جی نبی نے ایویں اننے سال انتظار کیتا سی بھئی بیان کرن تو او ہو علی آج میں تے پھر ہی گل کرنا علی من وزیری مجھے میرا وزیر عطا کر اللہ اللہ تو دے علی علی واہ کہنے جی حضور پاک نے فلانے لیے دعا کیتی یا اللہ اے دے دے تے اے دے دے ایک قرآن نو چیلنج کرن والی گل میں قرآن دی دعا سنانا پیا تانوں او ہو واہ واہ ایک نبی دی کہ انہیں کی منگیا ہے او ہو اور بھی نبیاں دی سناواں کی منگیا رب کولوں وارث منگیا ہے ذریت منگی واہ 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 بے شک علی علی لاوارثی کچھ نہیں ہاں جی اے میرے مالک من وزیری من ناصر میرا ناصر مددگار جی من اہلی واہ او ہو میری اہل میں سے واہ علی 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 کوئی اج نبی نہیں ہاں ہاں کوئی ایرا غیرا متھو خیرا نہیں واہ واہ میرا واہ مددگار دے جڑا میری وچوں میری اہل وچوں در کلندر واہ واہ علی میری نسل وچوں بنی اسرائیل وچوں واہ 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 من اہلی واہ من وزیری جی واہ میرا وزیر ہو ہاں جی
من اخی ہو در کلندر واہ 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 جو میں چاہتا تسی جو چاہتے علی ان کا تجھے مبارک ہو ہم تیرا بھائی تیرا وزیر بناتے ہیں ہارون کو تیرا ہم وزیر بناتے ہیں واہ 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 تیرا مددگار بناتے ہیں پتہ چلے کہ بھائی کا وارث بھائی ہوتا ہے علی علی واہ اپنا واہ اپنوں سے ہوتا ہے علی رسول کی دعا تو پڑھو جب اس نے مانگی سورت بنی اسرائیل کی آیت نمبر 79-80 پڑھ کے دیکھنا جی علی وہ مقام محمود کے بعد آیت آتی صحیح اے رسول دعا مانگ اللہ کہہ رہے ہیں تو دعا مانگ علی اے میرے مالک مجھے نکال اس شہر سے نکالنا اچھا مجھے پہنچا جہاں تو نے پہنچانا ہے اچھا اور میرے لیے کہ من سلطان النصیرہ ایک سب سے بڑا طاقتور غلبے والا مجھے عطا کر تو علی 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 اب وہ طاقتور غلبے والا سلطان النصیرہ کون ہے کہ بدر سے لے کر خیبر تک دیکھو کون ہے در کلندر واہ واہ اچھا جی بڑے بڑے طاقتور ہوں گے دنیا پہ طاقت رب نے دیتی نا جی جی اس کو دی نا جی جی جو اللہ کی قوت ہو ہو جو قوت پروردگار جنہوں اللہ نے کیا وہ میری قوت ہے اسے نہیں کہتے اس سے بڑا کوئی طاقتور نہیں ہے اللہ سے بڑا طاقتور کوئی سلطان النصیرہ نصیرہ نصیرہ کہتے ہیں مدد کر آخری مدد کرنے والے ناصر ناصر نصیر نصارہ نصاری سلطان سب سے بڑا مددگار ایسا کوئی مددگار نہیں وہ عطا کر جی جی یہ کہتے ہیں جی وارث کو اتنی زیادہ دبا اس کے لیے مانگی اس کے لیے مانگی رسول نے کہا ہمارا کوئی وارث نہیں ہوتا موسیٰ بھی دعا مانگ رہا وارث پھر حضرت ذکریہ سورت مریم پڑھو جی یاد کرو اس وقت کو جب ذکریہ نے کہا علی علی جی من ذریتی مجھے بنی اسرائیل کا کوئی سردار مجھے ڈر ہے میں بوڑھا ہو گیا میری بیوی بھی بھاونج ہو گئی ہے بوڑھے ہو گئے ہیں ہمیں وارث نہیں ہے کہا ذکریہ کیوں تو پریشان ہوتا ہے 3 دن خاموشی کا روزہ رکھ چپ کا روزہ رکھ ہم تجھے ایک بیٹا عطا کریں گے جس کا نام ہوگا یا اس سے پہلے نہ اس نام کا کوئی ہوگا نہ اس کے بعد ہوگا علم والا ایک بیٹا دیں گے تجھے تیرا وارث جو ہوگا علم والا ہوگا اچھا علم نو اللہ نہیں چاہتا جاہل نہیں ہوئے گا علم والا ہوگا ماں باپ کا فرما بردار ہوگا بدتمیز نہیں ہوگا بے وفا نہیں ہوگا ماں باپ کا ادب کرنے والا ہوگا صاحب علم ہوگا بچپن اور جوانی میں لوگوں سے یکساں گفتگو کرے گا روح القدس یسوع المسیح عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی دے گا کلمات اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی گواہی دے گا جو کلمات اللہ ہے السید یہ سید ہوگا یہ سردار ہوگا یہ سردار ہوگا پتہ چلے سردار کی خوبیاں نے ماں باپ دا ادب کرنا تے جڑا باپ نو کہے نو کاغذ قلم نہ دینا بکواس کرے تابعدار ادب کرنے والے صاحب علم ہوں گے ذریت یاد کرو جب ابراہیم نے بھی ہم نے اس کو بڑھاپے میں اسحاق وارث کیا پھر قرآن پڑھو سورۃ النمل پڑھو یہ کہتے ہیں نبیوں کا کوئی وارث نہیں ہوتا لوگوں کو گمراہ کیا ہوا چند باغی اسلام کے لوگوں نے میں قرآن سنا رہا ہوں یار موسیٰ کا وارث ہارون بے شک مددگار ہارون ذکریہ کا وارث یحییٰ ابراہیم کا وارث اسحاق اسماعیل اسحاق کا وارث یعقوب کا وارث یوسف آدم کا وارث شیس کا وارث انوس کا وارث کینان کا وارث محلیل کا وارث یارید کا وارث ہنوک کا وارث لمیک کا وارث نوح علیہ السلام ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا پھر اسے آتے واپس یہ کہتے وارث نہیں ہوتا بے شمار یہ ایک لنک چل رہا وراثت ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم
و آل عمران علی و آل علی عمران علی علی العالمین و ذریتی واہ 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 و واہ ذریتی باز من باز. واہ واہ علی علی سنو میں نے اللہ نے آدم کو بادشاہ بنایا، واہ میں واہ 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 علی واہ واہ اسی نہیں بنایا. جی جی بے شک میں نے اللہ نے آدم کو بادشاہ بنایا، علی علی واہ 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 اس کے بعد میں نے اسی کی نسل سے نوح کو بادشاہ بنایا، علی پھر علی اسی نوح کی نسل سے میں نے آل ابراہیم کو بادشاہ، ہاں در آل ابراہیم کے بعد پھر میں نے آل عمران پر اینڈ کیا، واہ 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 یعنی واہ آخری خلیفہ آل عمران دا ہے. علی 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 واہ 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 رسول اللہ سے پوچھا یا رسول اللہ یہ آل کون مراد ان سے؟ جی آل ابراہیم سے مراد کون جی اور آل عمران سے مراد کون؟ واہ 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 سرکار فرماتے آل ابراہیم سے مراد آنا محمد، واہ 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 میں سبحان محمد اللہ. آل واہ واہ ابراہیم، علی علی یعنی کہ میں نے آدم کو بادشاہ بنایا، نوح کو بادشاہ بنایا، محمد مصطفیٰ کو بادشاہ بنایا جو آل ابراہیم، ہاں اور در محمد مصطفیٰ کے بعد میں نے آل عمران کو بادشاہ بنایا. علی برادری علی کس کو بنایا؟ عالم آل عمران کو بادشاہ بنایا. قرآن کہہ رہا ہے میں نے کس کو بنایا؟ پتہ چلے آل عمران بادشاہ. اچھا بادشاہ آپ تو آل محمد ہیں، یہ آل عمران بھی بتا دے گا. واہ علی علی واہ تاریخ میں 3 آل عمران ہیں، جی قرآن کے مطابق تاریخ کے مطابق 3 آل عمران ہیں. علی علی واہ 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 ایک حضرت موسیٰ کے والد جی واہ واہ ان کا نام بھی عمران ہے، ہاں جی لیکن بات اینڈ کی ہو رہی ہے، ہاں جی جو اینڈ والا عمران ہے. واہ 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 علی علی بے شک واہ کیونکہ موسیٰ کے بعد بی بی مریم کے والد کا نام بھی عمران، ہاں جی واہ جی جی بالکل واہ بی بی واہ پاک مریم کے والد کا بابا کا نام بھی جناب عمران. علی دو عمران جی واہ ان کے بعد تو بادشاہی جڑی نا نہیں انہوں دی مثال لگ گئی یسو تو بعد ہاں اس آل عمران دی بادشاہی اینڈ نہیں ہویا، اس تو بعد آل محمد آل ابراہیم علیہ علی آل ابراہیم تو بعد آل عمران آ واہ گیا. واہ لہذا آل واہ واہ واہ. عمران سرکار کون ہے؟ آپ تو آل ابراہیم ہیں. جی فرماتے ہیں علی آل عمران، علی کلندر واہ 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 علی. ابو طالب کے بیٹے کو ہم نے بادشاہ علی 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 العالمین، علی عالمین پر علی پر. واہ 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 دوسرا ترجمہ دے میں سناواں تے پریشان ہو جاؤں. علی علی آل عمران علی علی العالمین علی علی العالمین علی در و کلندر ذریتی، اور انہی کی ذریت میں پھر میں نے علی قیامت تک علی با ذریتی باز من باز، واہ واہ ان کے باپ دادوں میں جس کو میں نے چاہا علی میں نے منتخب کیا. واہ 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 تجلے منتخب اللہ کرتا ہے. بے شک علی آدم کو بھی اللہ نے منتخب کیا، واہ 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 اور جو اللہ کے منتخب کردے کا منکر ہو وہ ابلیس ہوتا ہے. بے شمار اللہ نے پہلا خلیفہ تراب کا بنا کر بتایا تھا، علی تو ایک بڑا عبادت گزار اس کا منکر ہوا، اب تک لعنت پڑ رہی. بے شمار تراب کے منکر، بے تو ابو شمار تراب تراب کے منکر کا کیا عالم ہوگا. بے شمار اب آخری آیت اللہ کا یہاں سے اسٹارٹ ہوا قرآن، یہاں سے گفتگو کائنات کی آدم سے شروع ہوئی خم غدیر کے میدان میں جا کر واہ علی علی جب قرآن کمپلیٹ ہوا. واہ علی اے رسول انہوں آل عمران کا خلیفہ لے آئے نام دکھا واہ کے واہ علی آل علی عمران دکھا جو فی الارض علی العالمین. اچھا آدم فی الارض خلیفہ، در کلندر واہ واہ آل عمران جو ہے او ہو علی العالمین، در کلندر واہ واہ عالمین واہ پر. واہ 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 آدم علی زمین پر. علی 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 آدم صرف زمین پر، علی آل عمران علی العالمین در کلندر واہ واہ سارے جہانوں میں. علی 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 تو کسی نے کہا نا یا علی آپ کی خلافت چھن گئی، اس نے کہا کون بدبخت کہتا ہماری خلافت چھن گئی. اوہ جی جی یہ خطہ چھوٹا سا مکے مدینے کی ریاست ہماری خلافت ہے.
आले इमरान तो अलल आलमीन अली जन्नतों में हमारी बादशाही है। दर तो वो जिनकी जन्नतें भी जगीर हैं, दुनिया तो दुनिया जन्नत के भी सरदार हैं, अली अली बादशाहों के जो बादशाह। बेशक वाह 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 अली खुमे गदीर में आकर है रसूल अब मेरा दीन कंप्लीट होता है, मेरा मैसेज कंप्लीट होता है। अली अली वो बात कर जिसके लिए तू जमीन पर आया है। अली ये कहते रसूल देकर खलीफा नहीं गया जी। सरकार ने मिंबर ऊंटों के प्लानों का बनाकर 18 जिलहज को मिंबर पर खड़े होकर अली को बुलाकर हाथ बुलंद करके फरमाया, ऐ दुनिया वालों मैं जा रहा हूँ, मेरी तुम्हारी आखिरी मुलाकात है। वाह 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 मेरे बाद अली हर मोमिन का वली है, अली अली मेरे बाद अली हर मोमिन का मौला है। वाह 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 ऐ अल्लाह तू दोस्त रख उसे जो अली को दोस्त रखे, अली ऐ अल्लाह तू दुश्मन रख जो अली को दुश्मन रखे, दर ऐ अल्लाह तू प्यार कर उससे जो अली से प्यार वाह वाह कर, ऐ अल्लाह तू वैर रख उससे जो अली से वैर रखे। वाह वाह जिसने अली से मोहब्बत की उसने मुझ मोहम्मद से मोहब्बत वाह, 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 की, जिसने मुझ मोहम्मद से मोहब्बत की उसने अल्लाह से मोहब्बत की, बेशक जिसने अली से अदावत की मुझसे अदावत की, जिसने मुझसे की उसने खुदा से अदावत की। अली तुम्हारा मौला है मेरे बाद, दर अबद से अबद तक अली की वलायत कायम रहे। अली वाह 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 अली अली आज नाउमीद हो गए काफिर तेरे दिन, ओहो फिर रफड़ मोदी खिलाफत वाला। अली ये फिरके पता क्यों बने हैं? तौबा तो नहीं बनने, रसूल के होते हुए मस्जिद नबवी में शोर गुल बर्पा हो गया ए शुमार इस खुमे गदीर के बाद। हाय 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 नंद पेश शोर गुल बर्पा हो गया मस्जिद नबवी में। जी कौन रसूल के बाद खलीफा बनेगा? ओहो बनाकर तो गया है, बेशक कहीं नहीं कह गया या अली तेरी मुझसे वही निस्बत है जो मूसा की हरून, अली अली बेशक मूसा की हरून के साथ क्या निस्बत थी वही तेरे मेरे साथ। अली तू मेरा वजीर है। वाह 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 खैबर में मैं कल अलम उसे दूंगा जो मर्द होगा। बेशक अली बेशक खंदक में देख लो, अली आज कुल्ले ईमान कुल्लो कुफर के वाह मुकाबले वाह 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 जंगे बदर में देख लो, अली शॉट याद आ गया मुझे कि जंगे बदर का, वाह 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 खुदा की कसम। वाह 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 जब जंग शुरू हुई ना जंगे बदर की पहली जंग इस्लाम की जब शुरू हुई तो 313 हजार उधरे। ओ हो ओहो वो हजार वाले जो कहते हैं शैबा और वलीद बेशक कहते हैं कि मोहम्मद क्यों सारे मरवाना साडे इथों थोड़े जिहिਆਂ ਨੂੰ जी जी ਦੋ ਬੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਭੇਜੋ ਪਹਿਲਵਾਨ, ਦੋ ਅਸੀਂ ਨਿਕਲਨੇ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਤਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਹੋ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਤਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਅਸੀਂ ਗਏ। ਜਿੱਤ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬੰਦੇ ਦੋ ਕੱਢੇ ਨੇ ਬਾਹਰ, जी ਬਾਹਰ ਆਏ ਬੰਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚੋਂ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਓ। ਉਹ ਹਾਲੀ ਮੈਦਾਨ ਚੋਂ ਵਿਚਾਰੇ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਕਾਫਰ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਕਮੀਆਂ ਨਾਲ ਲੜਾਉਣਾ ਸਾਨੂੰ, ओहो बेशुमार ਇਹ ਘਟੀਆ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਉਣਾ ਸਾਨੂੰ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਬਰਾਬਰ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, हाँ जी ਇਹ ਸਾਡੇ ਜੋੜ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੀ ਨਹੀਂ। हाँ जी ਅਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਆ, ਕੋਈ ਸਰਦਾਰ ਭੇਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। हाँ जी ओहो वाह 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 अली वाह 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 अली वाह वाह ਕਾਫਰ वाह ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ अली ਅਸੀਂ ਸਰਦਾਰ ਆ, ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੇ ਕੋਈ ਸਰਦਾਰ सरदार वाह वाह ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਮਾਰੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫਖਰ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਮਾਰੇ, हाँ जी वाह वाह ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰੀਏ ਸਾਨੂੰ ਫਖਰ ਹੋਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਕਿਸੇ ਕਮੀ वाह जी जी ਐਵੇਂ ਮੁਸਲੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕ ਛੋਟਾ ਸਮਝਦੇ, ਛੋਟਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨੂੰ, ओहो ਛੋਟਾ ਤੇ ਬੰਦਾ ਛੋਟਾ ਵੱਡਾ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ, अली ਜ਼ਾਤਾਂ ਦੀ अली ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ, अली ਬਾਤਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ। जी ਉਹ ਸ਼ਰਮਿੰਦੇ ਹੋ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਬੰਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬਾ ਸਨ, अली वाह ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਹੀਏ, ਵਿਚਾਰੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਏ अली अली ਹੈ। जी जी रसूल अल्लाह ने फरमाया हमजा अली अली दर अली अली और हमजा, अली मौला जिसले दोवें बब्बर शेर मैदान च निकले ने, इस्लाम दे शेर जिसले निकले, अली अली वाह इस्लाम वाह दे खुदा दे शेर जिसले निकले, दर इस्लाम दे अलमदार निकले। वाह वाह जिसले मैदान च आए ने ते रसूल अल्लाह ने उन्होंने पूछया काफरां नूं इन्हां दे बारे च की ख्याल है, अली वाह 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 ये ते नहीं घटिया, जी ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫਰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ओहो ओहो ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਮਜ਼ਾ ਤੇ ਆਏਗਾ ਨਾ ਕਿ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ, अली ਯਾਨੀ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ 'ਚ ਅਲੀ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, अली अली ਕਾਫਰ
काफरानी निगाह जी अली सरदार در کلندر واہ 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 ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਜੋ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ 'ਚ ਅਲੀ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਾਫਰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਤੂੰ ਸਰਦਾਰ ਹੈ ਤੂੰ ਸੈਯਦ ਸਰਦਾਰ علی علی ਜਿਹਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ یا ਅਲੀ ਤੂੰ ਅਰਬ کا سردار ہے در کلندر یا علی تو عرب کا سردار ہے علی سرکار کی بیگم نے پوچھا یا رسول اللہ آپ سردار نہیں ہیں فرمایا میں نسل آدم کا سردار ہوں علی عربوں کا سردار در کلندر واہ واہ پھر فرمایا الحسن والحسین سید شبابان اہل جنہ یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن اور حسین در کلندر میں میری بیٹی فاطمہ سیدہ النساء اہل جنہ العالمین مومن مومنات عورتوں کی سردار ہے علی یعنی علی علی کی وائف واہ واہ لیڈیز واہ کی سردار علی کے بیٹے جینٹس کے سردار کچھ لوگ کہتے نہیں جی یہ جوانوں کے دے ہون گے بچیاں دے ہون گے جواناں دے ہون گے بچیاں دے ہون گے بڈھیاں دے ہون گے کئی بندے گل کرتے تسی شاید سنی ہوئے جی جی جد کہ نلائق نے قرآن نہیں پڑھا کہ قرآن میں بوڑھے ہوں گے ہی نہیں 18 سال کے جوان ہوں گے در کلندر واہ واہ در واہ ون واہ ٹو وال نہ جی اتھے ہر شہر جڑی 18 سال دی ہوگی علی نہ علی ود نہ کٹ ون ٹو وال 18 سال ینگ علی واہ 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 جنت کے جس کے بیٹے سردار علی جی جنت کے نوجوانوں کے سردار او ہو ہو جنت میں کیا نبی نہیں جائیں گے بے شک آدم سے لے کر جناب عیسیٰ تک ابراہیم تک ولی غوث قطب ابدال مومنین صحابہ صالحین علی جائیں گے نا جی جی پتہ چلے کہ علی اس کے بچوں کی سرداری جو ہے اس کے متحد ہیں سارے در پھر کچھ لوگوں نے کہا یار علی کے بارے میں رسول اللہ نے کچھ نہیں اے سرکار علی کے بارے میں کچھ آپ نے نہیں فرمایا علی کیا ہے واہ واہ فرماتے ہیں علی ان سے بھی افضل ہے در کلندر یعنی یہ سردار ہیں تو علی ان کے بھی سردار در جو کلندر سرداروں کا سردار علی واہ واہ جو بادشاہوں کا بادشاہ علی ہے علی جس کو خدا اپنے گھر میں بھیج کر بتا رہا ہے کہ یہ میرا وجہ اللہ واہ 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 یہ میرے دستے خدا ہے علی یہ لسان اللہ ہے علی یہ اذن اللہ ہے واہ واہ یہ اسم اللہ ہے واہ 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 اسی علی کی اولاد کو کربلا کے میدان میں مسلمانوں نے جو کیا آج بے تک کائنات شمار آج تک زمین و آسمان رو بے وہی شمار استوں والے جو جنتوں کے سردار ہیں ہائے ہائے وہ کربلا کے میدان ہیں اور بے گور و کفن بے گور و دفن مسلمانوں نے انہیں چھوڑ دیا بے ابلیس نے آج صاحب شاہ جی ابلیس نے آدم کو سجدہ نہیں کیا ابلیس نے آدم کو سجدہ نہیں کیا سلوٹ نہیں مارا عزت نہیں کی اب تک لانتیں پڑ رہی ہیں جس نے فخر آدم کی بیٹیوں کے سروں سے چادریں اتار دی جس نے فخر آدم کے سروں کے بیٹیوں کے سروں سے ردائیں اتار دی جنہوں نے فخر آدم جہاں آدم بھی جن کے نام لے کر جنت میں عزت پاتا ہے ان کو کربلا کے تپتے ہوئے صحرا میں ریگستانوں میں گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے رون دیا جاتا ہے ابلیس نے تو سلوٹ نہیں مارا تو اب تک لعنت تو جو کربلا میں لاشوں پر گھوڑے بنا اب کا جو منظر ہے یہ 20 سفر کا جو آج کا منظر ہے یہ یزید کے دربار میں اہل بیت قید ہے خدا اور رسول کی اہل بیت قید ہے اور یزید میلہ منا رہا ہے یزید نے 700 بدماش کرسیوں پر بٹھائے ہوئے ہیں شرابیں بج رہی ہیں رسول کی بے نواسیاں بیٹیاں برہنہ سے دربار میں کھڑی ہوئی اور تماشے شرابیں پی رہے ہیں مجرے ہو رہے ہیں اہل بیت کا تماشا اڑایا جا رہا ہے اور تخت پر بیٹھ کر بدبخت کہہ رہا عز و منتشا وت دل و منتشا یزید بی بی فرماتی یزید تجھ پر بے شمار ہے یہ ہے تجھ پر نہیں ہے تجھے ان قریب پتہ چل جائے گا کس کو اللہ نے عزت دی ہے کس کو اللہ نے ذلت دی ان قریب تجھے پتہ چل جائے گا لعنت کس پر پڑتی ہے درود و سلام کس پر صلوات کر ایسا ظلم کربلا میں ہوا جو کائنات میں نہ آج تک ہوا ہے نہ ہوگا وہی فخر آدم جن کے نام بتائے انہی کو نیزوں پر مسلمانوں نے بلند کر
उन्हीं को पानी जानवर पी रहे, नहीं दिया जो हौज़े कौसर के मालिक हैं। पीते तो वो नहीं है, हुज्जत तमाम करते हैं ना। क्योंकि बाइबल में एक जगह पर इरशाद होता है कि खुदा कहेगा मेरे बच्चों क़यामत वाले दिन, मेरे बच्चों मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं तुम पर बड़ा राज़ी हूं। ऐ ज़ालिमों मैंने तुमसे पानी मांगा तुमने मुझे पानी नहीं दिया, तुम जहन्नम में चले जाओ। वो कहेंगे मालिक कब तुमने पानी मांगा? फरमाया वो जो प्यासे थे वो मेरे बंदे, मैं ही तो था। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब सताए गए। बुलंदियां हैं आसमानों में उनकी बुलंदियां, जब जमीन पर मेरी वजह से लोग तुझे लान तान करेंगे, पत्थर मारेंगे आसमानों पर तुम्हारी इज्जत बढ़ेगी। ये इधर अभी मैं 2-3 दिन पहले आप देख रहे थे बरतानिया से एक जोड़ा आया हुआ था, एक शहजादा एक शहजादी आए हुए। मैं देख रहा लोग उनकी बड़ी इज्जत कर रहे हैं। जिस शहर में जा रहे लोग उनकी फूल निछावर कर रहे हैं, बड़ी इज्जत कर रहे हैं। जिस शहर में गए लोगों ने उनकी बड़ी इज्जत की। मैं रो पड़ा, मैंने कहा मेरे मौला शहजादा हुसैन करबला में आए, शहजादी आई, मुसलमानों ने ऊपर से पत्थरों की बारिश की, कहीं से आग के शोले बरसाए, कहीं से घोलता हुआ पानी फेंका। ये बरतानिया के शहजादों के ऊपर फूल, ये कैसी कौम है? ये मुलाला ज़ई के ऊपर पूरे स्कूलों में दवाएं, उधर सकीना करबला में जो मेरे बाबा तू कहाँ है? कम से कम अपने बच्चों जितना ही प्यार अहले बैत से कर दो, उनकी खुशी से खुशी हो जो उनके गम में गम हो। लानतुल्लाह कौमल सालिमीन।